बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं मेरे प्यारे प्यारे बच्चों और मेरे बहन भाइयों जो कि मेरा चैनल देखते हैं। और मेरी कोशिश होती है कि उन तक मालूमात पहुंचाऊं सही तरीके से और सही ईमानदारी से। उनको कोई मेरी वीडियो से कुछ हासिल हो, कुछ ऐसी एडवाइस हासिल हो जिससे उनका फ़ायदा हो। एट लीस्ट फ़ायदा ना भी हो तो नुकसान कम अज़ कम ना हो, क्योंकि आई बिलीव कि अगर लॉस नहीं है तो फिर प्रॉफिट ही प्रॉफिट है। ये एक बिज़नेस का असूल है और मैं इसी असूल पर चला करता हूँ और बात किया करता हूँ। आज जो मैं आपको बताऊँगा वो टैक्स के बारे में पहले कुछ बताऊंगा कि गोल्ड पर टैक्स लग रहा है और वो क्या, किस तरीके से क्या होगा, इस बारे में हम बात करेंगे। लेकिन सबसे पहले तो मैं नए आने वाले को खुशामदीद कहना चाहूँगा। और जो लोग मेरी वीडियो देखने के लिए अपना कीमती बहुत कीमती वक्त निकालते हैं, उनका सबसे तहे दिल से शुक्रिया अदा करना चाहूँगा। क्योंकि अगर वो हैं तो मेरा चैनल है, अगर वो नहीं है तो मेरा चैनल भी किसी किस्म का कोई मायने नहीं रखता, कोई वक़्त नहीं रखता। मेरा ये बताना उन लोगों के लिए है जो कि सीखना चाहते हैं, जो कि समझना चाहते हैं। सबसे पहले तो हम बात करते हैं अपने इस चैनल पे की वीडियो पे ट्रेडिंग के बारे में। ट्रेडिंग का बारे में मैं आपको बताता हूँ कि क्या हो रहा है और क्या करना चाहिए। बाइंग में बैठना चाहिए या सेलिंग में बैठना चाहिए, क्या लेवल्स हैं और किस तरह आज हम जो है वो ट्रेडिंग कर सकते हैं। और उसमें मैं इस सादा तरीके से बताता हूँ कि अगर कोई ऐसा शख्स जिसने कभी भी ट्रेडिंग जो है उसको नहीं समझा हो, क्योंकि ये एक काफ़ी मुश्किल काम है, ट्रेडिंग समझना बहुत मुश्किल काम है। तो चलें, अगर वो शौकिया आ ही जाता है इस फील्ड के अंदर तो फिर वो कम अज़ कम उसको ये पता हो कि मुझे कहाँ से बाइंग लेनी है और कहाँ से सेलिंग लेनी है। ये मेरा एक बुनियादी मकसद है जिसके लिए मैं कोशिश करता हूँ और उम्मीद है कि आप लोगों को ये मेरी कोशिश पसंद भी आती होगी। और जो इस पर अमल करते हैं, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह एंड शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह कि मेरी इस कोशिश का हमेशा पॉजिटिव ही रिज़ल्ट निकलता है ट्रेडिंग के अंदर। तो अभी हम बात करते हैं कि सुबह जो था वो नैस्डैक सुबह के टाइम जो था वो 15,202 पे था। और हमने इसको देखो, मैंने कहा था कि ये प्रॉफिट टेकिंग ही होनी है, लाजमी ये प्रॉफिट टेकिंग ही हो रही है। और अभी जो है वो 15,181 पे है। लेकिन आज मार्केट बहुत स्लो है, किसी किस्म की वॉलेटिलिटी नज़र नहीं आ रही, बहुत ही अजीब किस्म का बोरिंग डे है इसके अंदर। लेकिन बहरहाल ऐसे दिन भी आते हैं, ऐसे दिनों को भी फेस किया जाता है। रोज़ाना जो है वो मुनाफे नहीं कमाए जाते, कोई कोई दिन छोड़ भी दिया जाता है। तो 15,280 और 350 के दरमियान हम इसको जो है वो देख रहे थे, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। और हम 15,150 पे बाइंग में दोबारा देखेंगे कि इसको क्या बाइंग में बैठना चाहिए। और उन हालात के तहत आज कोई ऐसा इम्पोर्टेंट डाटा नहीं है जो कि मार्केट को थरथल्ली डाल सके। ऑयल 91.80 पे है और जब मैंने सुबह वीडियो बनाई थी तो 91.22 पे था। और मैंने आपको कहा था कि इसमें भी प्रॉफिट टेकिंग होगी और होगी इंशाल्लाह। जो मैंने आपको बात बताई थी वो बिल्कुल सही बताई थी। और ये अगर 19.5 से मैंने आपको बताया था कि नीचे चला गया तो और काफ़ी देर रहा, यानी H4 कैंडल जो है वो 2 टाइम्स एटलीस्ट जो है वो नीचे क्लोज हुई, 90.5 से क्लोज एंड ओपन हुई, तो फिर वो जो है इसका नीचे जाने का चांस काफ़ी ज़्यादा है और 88.5 और 88 और 86.5 तक भी जा सकता है। बहरहाल इसका ऊपर का भी बहुत सारे लोग कह रहे हैं कि ये 96, 98, 90 और 100 तक भी जा सकता है। लेकिन आप इसको एहतियात से देख के कीजिएगा, क्योंकि ऑयल में जो फंस गया वो काफ़ी या तो वॉश करा के निकलता है अपना अकाउंट या फिर काफ़ी नुकसान उठा के निकलता है। गोल्ड सुबह 1925 पे था, अभी 1926 पे है। गोल्ड हिला ही नहीं, बेइंतहा ढीठ साबित हुआ, कुछ भी इसमें डिफरेंस नहीं आया। इसका हाई जो था
وہ 1930 لگا اور لو جو تھا وہ 1923 لگا. تو اس میں کوئی اتنا خاص فرق نہیں آیا. 1934 پہ ہم اس کو سیلنگ میں دیکھیں گے اور نیچے سے 19 جو میں نے آپ کو بتایا تھا کہ 1910 جو ہے وہ ہم اس کو تقریباً 1910 کی رینج میں میرا خیال ہے کہ ہمیں اسے بائی میں لے لینا چاہیے. اب ہم آتے ہیں کہ گولڈ جو فزیکل گولڈ ہے اس کا کیا حالات ہیں. وہ تو بالکل ٹس سے مس نہیں ہوا, بالکل ڈٹائی سے بیٹھا ہوا ہے, نہ اوپر گیا نہ نیچے گیا. لوگوں نے بڑی پریڈکشنز کی ہوئی تھیں اور میرے بھی یہ پریڈکشن ہے کہ گولڈ کو کم ہونا چاہیے, کیونکہ جس طرح کے گولڈ کے حالات ہو رہے ہیں اس کو جو سیلر ہے وہ شاید نکل آئے. لیکن ابھی جو ٹیکس لگ رہا ہے اس کی وجہ سے ہو سکتا ہے کہ سیلر اس چیز کا انتظار کرے کہ ٹیکس لگے گا تو اس کی قیمت بڑھ جائے گی. تو ابھی جو ٹیکس کس طرح, پہلے تو ریٹ بتا دیتا ہوں کہ ابھی بھی 2,19,560 روپے میں بائنگ اور 2,20,560 روپے میں سیلنگ. یہ پیس کے ریٹ بتا رہا ہوں آپ کو. اور روے کا 2,17,560 روپے میں بائنگ اور 2,18,560 روپے میں سیلنگ ہے. اب جو ٹیکس کے اوپر بات کریں گے تو وہ کارروائی بالکل تیار ہے بھائی, آرڈر سمجھیں ہو چکا ہے. بڑی سیکریٹلی اس کے اوپر کام ہو رہا ہے اور اس کی جو ڈاکومنٹیشن ہے یعنی کہ وہ تمام جو چیزیں ہیں ضروری وہ کی جا رہی ہیں اور تیار ہو رہا ہے کہ کس طریقے سے لگنا ہے. ایک تو سیلز ٹیکس تو لگنا ہی لگنا ہے, امپورٹ ٹیکس بھی ضرور لگے گا, امپورٹ ٹیکس بھی لازمی لگے گا اور اس کے بعد سیل کرتے ہوئے بھی ٹیکس ہوگا اور پرچیز کرتے ہوئے بھی ٹیکس ہوگا. فائلر کا علیحدہ ٹیکس ہوگا, نان فائلر کا علیحدہ ٹیکس ہوگا. یعنی کہ فائلر پہ ڈبل ٹیکس سنگل اگر ٹیکس لگے گا تو نان فائلر پہ ڈبل ٹیکس لگے گا. یہ تو آپ کو پہلے سے آلریڈی پتہ ہی ہے. اور پھر پی او ایس ریسیپٹ لازمی ہوگی, یعنی کہ پکی رسید جو کہ ایف بی آر والوں کو آپ تک جا سکے گی اور بڑی پکی ایک رسید ہوگی جس پر جو سنیارا ہے, جو شاپ کیپر ہے, جو ڈیلر ہے وہ یہ چیزیں چھپا نہیں سکے گا اور اس کو ٹیکس دینا پڑے گا. اب مجھے یہ بتائیے کہ ٹیکس دینا چاہیے یا نہیں دینا چاہیے. میرے خیال میں اس پہ ٹیکس لگنا چاہیے اور کافی عرصے سے, بہت عرصے سے, ایک دفعہ نواز شریف صاحب کے دور میں کوشش ہوئی تھی, نہیں لگ سکا تھا, لیکن اب وقت ہے اس پہ لگ جانا چاہیے. اب آتے ہیں کرنسی ریٹس پر. تو ڈالر 296 روپے 10 پیسے میں بائنگ, 299 روپے میں سیلنگ. پاؤنڈ 375 روپے 50 پیسے میں بائنگ, 379 روپے میں سیلنگ. یورو 322 روپے میں بائنگ, 325 روپے میں سیلنگ. آسٹریلین ڈالر 198 روپے میں بائنگ, 200 روپے میں سیلنگ. کینیڈین ڈالر 220 روپے میں بائنگ, 222 روپے 20 پیسے میں سیلنگ. درہم 81 روپے 70 پیسے میں بائنگ اور 82 روپے 50 پیسے میں سیلنگ. ریال 78 روپے 70 پیسے میں بائنگ, 79 روپے 50 پیسے میں سیلنگ. قطری ریال 81 روپے 28 پیسے میں بائنگ, 81 روپے 98 پیسے میں سیلنگ. عمانی ریال 770 روپے 79 پیسے میں بائنگ, 778 روپے 79 پیسے میں سیلنگ. بحرین دینار 799 روپے 45 پیسے میں بائنگ, 797 روپے 45 پیسے میں سیلنگ. چائنا ین 40 روپے 72 پیسے میں بائنگ, 41 روپے 12 پیسے میں سیلنگ. کویتی دینار 968 روپے 30 پیسے میں بائنگ, 977 روپے 30 پیسے میں سیلنگ. ملیشین رنگٹ 63 روپے 21 پیسے میں بائنگ اور 63 روپے 81 پیسے میں سیلنگ. اسی کے ساتھ میری ویڈیو ختم ہوتی ہے. انشاءاللہ کل صبح پھر ملاقات کریں گے نئے دن نئے جوش کے ساتھ, اور اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.